अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं अली डार। बात करेंगे आज की इस वीडियो में लाहौर में होने वाले फैज़ फेस्टिवल के हवाले से, जो चंद ही रोज़ पहले नाज़रीन ख़त्म तो हो गया, लेकिन भारतीय मारूफ नगमा निगार मुसन्निफ जावेद अख्तर ने उसको मुतनाज़ बना दिया। आपको मालूम होगा कि जावेद अख्तर की जानिब से एक कॉन्ट्रोवर्शियल किस्म का स्टेटमेंट दिया गया, जो इस वक्त पाकिस्तान भर में और भारत में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा वायरल है। सोशल मीडिया पर हर कोई इसका जिक्र कर रहा है और ये बात कर रहा है कि जितनी इज्जत दी गई जावेद अख्तर को पाकिस्तान के अंदर, वो उनको शायद रास नहीं आई। आज की इस वीडियो में आपको पहले ही बताता हूं कि आखिर जावेद अख्तर ने कहा क्या, पाकिस्तान भर में और भारत में उस पर जो रिएक्शन सामने आ रहा है, जो बड़े बड़े नामवर लोग हैं वो इस पर बातचीत कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं उसकी आपको रियलिटी बताता हूं। और साथ में ये बात करते हैं कि कुछ रीसेंट खबरें अभी भारत से मेरे सामने इस वक्त हैं, आपके साथ वो शेयर करनी है। आपको बताना है कि जो इल्जामात इस वक्त जावेद अख्तर पाकिस्तान पर धर रहे हैं, लगा रहे हैं, उनके जवाबात इन्हीं खबरों में छुपे हैं, जो शायद उनको समझ आ जाए और उनका जो एक स्टांस है पाकिस्तान के हवाले से, उसमें थोड़ी सी जो शिद्दत है वो कम हो जाए। बयान पहले आपको बताता हूं जो उन्होंने दिया। ये आपको मालूम होगा कि फैज़ अहमद फैज़ की जो बेटी हैं, साहिबजादी हैं, उन्होंने मुनीज़ा हाशमी, वो फैज़ फाउंडेशन ट्रस्ट चलाती हैं और उन्होंने ये तकरीब जो थी मुनक्किद करवाई। इसमें जो मरकज़ी मुंतज़िम थी वो खुद थी और उन्होंने उनको इनवाइट किया और 5 साल बाद जावेद अख्तर साहब पाकिस्तान आए और आकर उन्होंने ये स्टेटमेंट दे दिया और सारे इस पूरे जो मेहनत थी उसको उन्होंने मुतनाज़ बना दिया अपने इस एक स्टेटमेंट की वजह से। पहले आपको मैं एज इट इज़ उनका स्टेटमेंट पढ़ के बता देता हूं कि वो क्या कहते हैं, उसके बाद हम बाकी चीज़ों पर बात करेंगे। जावेद अख्तर ने कहा जी अपने वायरल क्लिप के अंदर जो इस वक्त चल रहा है, वो कहते हैं जी यहाँ मैं तकल्लुफ़ से काम नहीं लूँगा, हमने तो नुसरत फ़तेह अली ख़ान के बड़े बड़े फंक्शन किए, मेहदी हसन के बड़े बड़े फंक्शन किए, आपके मुल्क में तो लता मंगेशकर का कोई फंक्शन हुआ ही नहीं। अच्छा, इसके अलावा वो कहते हैं इस बात पर उन्हें सामिन की जानिब से जो खासी दाद मिली, मगर उसके साथ ही वो कहते हैं कि हकीकत ये है कि चलिए हम एक दूसरे को इल्ज़ाम ना दें, इससे हल नहीं निकलेगा। बात यह है कि आजकल जो इतनी गर्म फिजा यानी कि दोनों ममालिक का मामला जो इस वक्त माहौल चल रहा है वो कम होनी चाहिए। असल जो बात उन्होंने बोली जिस पर इतना तूफान बरपा है सब, वो कहते हैं हम मुंबई के लोग हैं, हमने देखा हमारे शहर पर कैसे हमला हुआ था, वो लोग नॉर्वे से तो नहीं आए थे, ना मिस्र से आए थे, वो लोग अब भी आपके मुल्क में घूम रहे हैं। ये इल्ज़ाम वो पाकिस्तान में बैठकर पाकिस्तान पर लगा रहे हैं। तो ये शिकायत हिंदुस्तानियों के दिल में हो तो आपको बुरा नहीं मानना चाहिए। अब ये जिस मकसद के लिए हुआ थे, जो बातचीत चल रही थी, जिस बर्फ को वो पिघलाने की कोशिश करना चाहते थे या पाकिस्तान इसकी उम्मीद रखता था, उस पर उन्होंने पानी फेर दिया और पाकिस्तान पर बैठे बिठाए वहां पर एक इल्ज़ाम धर दिया, लगा दिया कि आपके मुल्क से दहशतगर्दी होती है और इस वक्त जो भारत के अंदर जो मामला हुआ और जो वहां पर हालात हैं उसके जिम्मेदार पाकिस्तानी खुद हैं। अच्छा, अब मैं आपको शायद थोड़ा सा पहले रिकैप करवा देता हूं, आप जिनको नहीं मालूम उनको बता दूं कि मुंबई हमले में क्या हुआ था। 26 नवंबर 2008 को हमला हुआ मुंबई के अंदर, जो 10 थे इसमें हमलावर वो शामिल थे। उन्होंने 5 बड़ी जो भारत की प्लेसेस थी, 5 बिग प्लेसेस, उनको निशाना बनाया, जिसमें 26 जो फॉरेनर्स थे वो जहां बाग हुए, हलाक हुए, 166 लोग थे कत्ल हो गए वो भी, और 300 प्लस लोगों के इंजर्ड होने की इतलात सामने आई और इसका इल्ज़ाम पूरा का पूरा भारत ने पाकिस्तान पर लगा दिया कि पाकिस्तान की जानिब से ऐसा किया गया है। अब हम बात करते हैं कि इस पर भारत के अंदर रिएक्शन क्या आ रहा है, जो नामवर शख्सियात हैं वो उस पर क्या बात कर रही हैं, पाकिस्तानी ने उस पर कैसे रिस्पॉन्ड किया, और इसके अलावा मैं आपको ये बताता हूँ फिर कि कुछ चीज़ें हैं, कुछ खबरें हैं जो मेरे पास हैं आपके साथ शेयर करने के लिए। सबसे पहली चीज़ तो ये कि जावेद अख्तर के हवाले से कहा जा रहा है इंडिया के अंदर कि उन्होंने पाकिस्तान में बैठकर पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक किया है। ये टर्म उनकी जानिब से यूज़ की जा रही है। नामवर अदाकारा कंगना रनावत वो ये बयान दे रही हैं और कह रही हैं कि आपने घर में घुसकर मारा है। पाकिस्तान के हवाले से भी बात कर रही हैं कि घर में घुसकर मारा है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जावेद अख्तर साहब ने ऐसा करने के बाद हमारे दिल जो है वो जीत लिए हैं, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने स्टेप उठाया है और पाकिस्तान को आईना दिखा दिया, बड़ी उन्होंने महारत का काम किया, बड़ी उन्होंने दिलेरी का काम किया है। अब इस पर शान शाहिद साहब सबसे पहले रिस्पॉन्ड करने वालों में शामिल थे, पाकिस्तानी मारूफ अदाकारा है। सबको मालूम है कि उनको बड़ी बार भारत से भी ऑफर आ चुकी है, लेकिन वो अपने मुल्क की जो है वो मामला समझते हैं और वो समझते हैं कि भारत क्या कर रहा है, इसलिए उन्होंने बहुत बार उनकी ऑफर्स को रिजेक्ट किया है। शान कहते हैं कि गुजरात के अंदर जिस तरह से मुसलमानों का कत्लेआम किया गया, वो किसने किया, उनके कातिल कौन हैं, इसका जवाब जावेद अख्तर साहब को मालूम है, लेकिन इस पर वो खामोशी इख्तियार किए हुए बैठे हैं। और ये सवाल उन्होंने उठाया कि इस पर आखिर मैं ये पूछना चाहता हूं कि इनको वीज़ा दिया किसने पाकिस्तान आने का। कुछ लोगों ने ये कहा
کہ ہم نے جاوید اختر صاحب کو اتنی عزت دی, اتنا ان کا احترام کیا, ہم نے یہاں پر ان کی بھرپور مہمان نوازی کی, لیکن انہوں نے ہمارے ملک میں بیٹھ کر ہمارے اوپر ہی جو ہے وہ زہر اگلنا شروع کر دیا. تو یہ قابل افسوس بات ہے, قابل مذمت بات ہے, اور بہت سارے لوگ, بہت صارف ہیں جو یہ سوال کر رہے ہیں. جس طرح سے مثال کے طور پہ خرم زبیر صاحب ہیں, ٹویٹر صارف ہیں, یہ وہ کہتے ہیں کلبھوشن یادیو ناروے سے نہیں تھا, وہ یہاں پر پیس کے لیے نہیں آیا تھا, پاکستان میں وہ امن کے لیے نہیں آیا تھا, وہ کس لیے آیا تھا وہ بات سب کو دنیا بھر کو معلوم ہے کہ وہ یہاں پر کیا کرنے آیا تھا. اس پر بھی جو ہے لب کشائی کریں, بتائیں کہ وہ کیا کرنے آیا تھا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پاکستان پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ پاکستان لتا منگیشکر کا یہاں پر کانسرٹ نہیں کروا سکا, تو جو یہاں پر سونو نگم کا کانسرٹ کروایا گیا, یہاں پر ادت نارائن کا کانسرٹ کروایا گیا, یہاں پر کمار سونو کا کانسرٹ کروایا گیا, یہاں پر الکا کا لائیو پرفارمنس یہاں پر کروائی گئی, اس کا ذکر آپ کیوں نہیں کر رہے؟ آدھا سچ عوام کو مت بتائیں. اس چیز پر آپ کو جو ہے وہ اتنی ہونی چاہیے سمجھ بوجھ کہ آپ اگر الزام لگا رہے ہیں تو اس کو تھوڑا سا پڑھ لیں, دیکھ لیں کہ اس کے پیچھے حقائق کیا ہیں. میں آپ کو ابھی ریسنٹلی جو خبریں ہیں نا میرے پاس بھارت کے حوالے سے آپ کو بتاتا ہوں کہ وہاں پر ابھی کچھ دنوں پہلے کیا ہوا. اگر یہ بات جو کر رہے ہیں جاوید اختر صاحب, کیا ان کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ سونو نگم پر ابھی چند ہی روز پہلے کانسرٹ کرنے کے بعد ان پر حملہ کیا گیا اور ان کو حملے کے اندر زخمی کر دیا گیا. اس وقت وہ زخمی ہیں اور ان کے ساتھی وہ بھی شدید زخمی ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے انکار کیا کہ شیو سینا کا جو رکن اسمبلی ہے شیو سینا, ان کے بیٹے کے ساتھ وہ سیلفی نہیں لینا چاہتے سیکیورٹی پرپس کی وجہ سے, تو ان کو وہاں پر مارا پیٹا گیا, اسٹیج سے گرا دیا گیا. اس وقت بھارت کے اندر وہ فوٹیج سوشل میڈیا پر کافی زیادہ وائرل ہے. اس پر آپ کیوں نہیں بات کرتے؟ کیا وہاں پر یہ انتہا پسندی نہیں چل رہی؟ آپ ہی کے دوست ہیں, آپ ہی کے پیٹے بھائی ہیں, وہ بھی معروف جو ہیں ایک نامور شخصیت ہے وہاں پر, ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے, اس پر انہوں نے بات نہیں کی. اس کے علاوہ شیو سینا نے گجرات میں جو فسادات ہوئے اس کا اعتراف کر لیا ہے کہ مودی, نریندر مودی اس میں انوالو تھے. یہ خبر آپ کی اسکرین پر چل رہی ہے, اس کی تفصیلات تمام تر دیکھ لیجئے گا, آپ کو علم ہو جائے گا کہ آپ کے ملک کے اندر کیا چل رہا ہے. ہندو انتہا پسند رہنما بجرنگ داس, یہ بھی خبر میرے پاس ایک دن پہلے آئی ہے, انہوں نے بیان دیا کہ ہندوستان کو مسلمانوں کا قبرستان بنا دیں گے. جاوید اختر صاحب, آپ بھی ایک مسلمان ہیں, آپ کو مارنے کی بات کر رہے ہیں, آپ کا قبرستان تیار کر رہے ہیں, اس پر آپ کیوں نہیں بات کر رہے؟ اچھا, اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر دہشت گرد ہیں اور پاکستان سے وہ آ کر ہمارے ملک میں ایسا کر رہے ہیں. آپ صرف یہ بتا دیں کہ آپ کے مسلمان جو بھائی ہیں ان کے ساتھ آپ کے ملک کے اندر کیا کچھ نہیں ہو رہا. میں لمبی چوڑی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا, لیکن مسلمانوں پر آپ کے ملک میں زمین تنگ کر دی گئی ہے, لیکن آپ نے کبھی اس پر کوئی بات کی ہو, آپ نے سوال کیا ہو کہ ہزاروں لاکھوں مسلمانوں کو مار دیا گیا, اس کا قاتل کون ہے؟ آپ نے ایسا نہیں کیا. اگر آپ کو اتنی نفرت ہے پاکستان سے, آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اتنا ایسا ملک ہے یہاں پر دہشت گرد پڑتے ہیں, تو آپ یہاں پر کیوں آئے؟ آپ انویٹیشن ریجیکٹ کرتے, آپ کہتے ہیں میں نے یہاں پر نہیں آنا, یہاں پہ تو دہشت گرد بستے ہیں. لیکن آپ پاکستان آئے اور مائنڈ میں کچھ چیز لے کر آئے, آپ کچھ سوچ سمجھ کر آئے, اور آپ نے آ کر یہاں پر سارے کیے کرائے پر جو آپ کو عزت اپنے ملک میں ہم نے دی, آپ نے اس پر پانی پھیر دیا, اور آپ نے جو ہے اس کو یہ صلہ دے کر آپ وہاں پر اپنی بلے بلے کروانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ اتنی عزت جو آپ کو پاکستان میں دی گئی, ایسا بیان دینے کے بعد, ایسا الزام دھرنے کے بعد, ایسا جھوٹا دعویٰ کرنے کے بعد, یہاں پر اتنی محبت دینے کے بعد بھی آپ کو سیفلی آپ کے ملک میں واپس جانے دیا گیا, کیا وہاں جا کر آپ نے اس کی وہ تعریف کی ہے؟ کیا آپ نے بتایا کہ پاکستانی کتنی میزبان قوم ہے, کتنے اچھے طریقے سے اپنے مہمان کا خیال کرتے ہیں؟ کیا آپ نے اس مثبت چہرے کو اپنے ملک میں جا کر اجاگر کیا؟ آپ نے ایسا نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ آپ اپنے لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں اور آپ پاکستان پر بے بنیاد الزامات لگا رہے ہیں. اگر اس طرح سے آپ کرتے رہیں گے, اور آپ جن کو ایسا کرنا چاہیے دونوں ممالک کے درمیان ایک برف کو پگھالنے کے لیے اور ایسے معاملہ کو ٹھیک کرنے کے لیے, تو آپ کو یہ چیزیں بالکل بھی زیب نہیں دیتی. اس سے آپ کی قدر جو ہے اس ملک میں مزید کم ہوگی, بہتر نہیں ہوگی. تو یہ ناظرین وہ معاملات ہیں, یہ وہ چیزیں ہیں جس کو کچھ اور رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی تھی. سوچا اس کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے, آپ کو بتایا جائے کہ اصل حقائق یہ ہیں بھارت کے اندر, اور اس چیز پر بات کرنے کتنی زیادہ ضروری ہے. خیال کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.